सैलाब मुतासरीन की बहाली और मौसम सरमा में छत फराहमी के लिए तरजीही बुनियादों पर काम कर रहे हैं। मुल्क के तमाम मुखय्यर हज़रात से गुजारिश है, बढ़ चढ़ कर हुकूमत का साथ दें। हमें इस मुश्किल वक्त में अपने बहन भाइयों, बच्चों और बुजुर्गों को कतन अकेला नहीं छोड़ना। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का पैगाम। इमरान खान खुद बार बार कहते हैं कि बरतानवी इदारे मेरिट पर काम करते हैं। उन्हीं बरतानवी इदारों ने शरीफ खानदान पर लगाए गए इल्जामात पर माफी मांगी। इमरान खान और शहजाद अकबर पूरी कौम से माफी मांगे। वजीर दाखिला ने खान साहब से अगर मगर छोड़कर असेंबली तोड़ने का भी कह दिया। तारीखें ना दे, हम पंजाब में इलेक्शन लड़ने के लिए भरपूर तैयार हैं। राना सनाउल्लाह का ऐलान। दुनिया को पाकिस्तान के बारे में अपनी दकियानूसी राय को बदलने की ज़रूरत है, जिसके लिए पहला कदम पाकिस्तान के खिलाफ ट्रैवल एडवाइजरी को ख़त्म करना होगा। पाकिस्तान में बहुत से फ्रीलांसर्स IT, टेलीकॉम, ई-कॉमर्स, डाटा एनालिटिक्स, मालियाती खिदमात, मौसीकी और सेहत में खिदमात फ्राहम कर रहे हैं। आसियान ममालिक हमारे नौजवानों की सलाहियतों से फ़ायदा उठा सकते हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का सिंगापुर के जरीदे को इंटरव्यू। सुप्रीम कोर्ट ने रेकोटिक का मुआहिदा आईनी और कानूनी करार दे दिया। हुकूमत मुआहिदे के हवाले से आइन के मुताबिक कानून साजी के लिए बाइख्तियार है। 1992 का गैर मुल्की सरमायाकारी बिल किसी फर्द या कंपनी तक महदूद नहीं। इस बिल का इत्तलाक गैर मुल्की बराह रास्त सरमायाकारी पर भी होगा। गैर मुल्की कंपनी बैरक गोल्ड बलूचिस्तान की समाजी तरक्की में किरदार अदा करेगी और मंसूबे पर काम करने वाले मकामी मजदूरों की तनख्वाह समेत उनके बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाएगी। अदालती राय। किसी भी मुल्क की तरक्की और खुशहाली की राह में बदउनवानी एक बड़ी रुकावट है। मुआशरती इक़दार का ज़वाल किसी भी मुआशरे में बदउनवानी की शरह बढ़ाता है। मुल्क से करप्शन के खात्मे के लिए इदारों को मजबूत करना होगा। आइए इंसदाद बदउनवानी के दिन इस लानत से लड़ने का अहद करें। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का इंसदाद बदउनवानी के आलमी दिन पर पैगाम। ना घड़ी, ना अंगूठी, ना घर और ना कार। दूल्हा ने दुल्हन को शादी के तोहफे में गधे का बच्चा देकर इंस्टाग्राम पर तस्वीर शेयर कर दी। सोशल मीडिया सारिफीन के दिलचस्प तबसरे। अक्सरियत का कहना है कि हर लड़की को हीरे और सोना नहीं चाहिए। पालतू जानवर एक खूबसूरत तोहफा है, हमें अपने जज्बात को अहमियत देना होगी। और मुल्तान टेस्ट का पहला दिन पाकिस्तानी स्पिनर्स के नाम। इंग्लिश टीम पहले इनिंग्स में 281 रन पर आउट। बैन डक्ट और ऑलीपॉप की निस्फ सेंचुरियां। इब्रार अहमद की 7, जाहिद महमूद की 3 विकेटें। पाकिस्तान ने पहले इनिंग्स में 2 विकेटों पर 107 रन बना लिए। बाबर आजम की निस्फ सेंचुरी। सीरीज में मेहमान टीम को 1-0 की बर्तरी हासिल। मुकाबले PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। Well, that will be that then for this. Oh! Beautifully timed. Pure Baba. Down the pitch, yeah. Cannot just sit on Joe Root. Down the pitch, hits with the spin, drags it leg side. There's no one out there. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ शो एट 6 में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान एयाज असलम और मैं हूं नाज़िया कमल। अहम खबरें आपने जानी, तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। दुनिया की कोई कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक उसकी ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना मुआशरे की तामीर और तरक्की में हिस्सा न ले। औरतों को घर की 4 दीवारी में बंद करने वाले इंसानियत के मुजरिम हैं।
प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले प्रोग्राम में बात करेंगे वज़ीर आज़म की जानिब से एक ट्वीट किया गया है जिसमें वज़ीर आज़म ने कहा है कि वक्त गुजरने के साथ सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होता जा रहा है। मौसम सरमा में बेघर लोगों की छत फराहम करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में कहा है कि स्पार्स और मेंजी एविएशन ग्रुप्स की जानिब से टांग में मुतासरीन के लिए 100 घरों के अतिये पर मशकूर हूँ। उन्होंने कहा कि सैलाब मुतासरीन की बहाली और मौसम सरमा में छत की फराहमी के लिए तरजीही बुनियादों पर काम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि मुल्क के तमाम मुखय्यर हज़रात से गुजारिश है कि बढ़ चढ़ कर हुकूमत का साथ दें। हमें इस मुश्किल वक्त में अपने बहन भाइयों, बच्चों और बुजुर्गों को कतई अकेला नहीं छोड़ना। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि डेली मेल की जानिब से गलती का एतराफ़ वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की बेगुनाही का सबूत है। कौम ज़ाती अना की तस्कीन के लिए मुखालिफिन पर झूठे इल्ज़ामात लगाने वालों को पहचान चुकी है। मॉडल टाउन में वो लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे जिसमें वफाकी वज़ीर ने कहा कि 14 जुलाई 2019 को डेली मेल के नुमाइंदे डेविड रोज को पाकिस्तान बुलाया गया। इमरान खान ने खुद उससे मुलाकात की और जाली दस्तावेजात उसके हवाले की। उन्होंने कहा कि डेली मेल की तरफ से गलती के एतराफ़ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान एक मरतबा फिर सुरखरू हुआ है। हमारा मुतालबा है कि इमरान खान और शहजाद अकबर झूठे इल्ज़ाम पर कौम से माफ़ी मांगें। वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि पूरी कौम को गुमराह कुन प्रोपेगेंडा के जरिए मुल्की साख को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँचाने वाले मकरूह चेहरों को पहचान हो चुकी है। उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान को चैलेंज करता हूँ कि वो पंजाब असम्बली तहलील करें। हम 90 दिन में पंजाब और KPK में इंतखाबात कराएंगे और आपको शिकस्त देंगे। साथ ही साथ राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा कि शहजाद अकबर और फरागोकी की करप्शन भी कौम के सामने आनी चाहिए। एक दयानतदार शख्स को नैब का चेयरमैन लगा दिया गया है। अब इस इदारे का काम है कि वो करप्शन की इन खुली दास्तानों की इंक्वायरी करे। बात करते हैं वज़ीर ख़ारजा के दौरा सिंगापुर के हवाले से। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दौरा सिंगापुर के दौरान सिंगापुर की सदर हलीमा याकूब से मुलाकात की है जिसमें दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। वज़ीर ख़ारिजा ने आसियान के साथ ताउन को तेज़ करने के अज़्म का भी इजहार किया है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने इससे कबल सिंगापुर के हम मनसब डॉक्टर वेवन बालाकृष्णन से भी मुलाकात की। दोनों वज़राए ख़ारिजा ने दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा लिया। मुलाकात में पाकिस्तान और सिंगापुर के माबैन तमाम शोबों में दो तरफ़ा रवाबित और ताउन बढ़ाने पर इत्तेफ़ाक किया गया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं पाकिस्तान सिंगापुर के साथ दो तरफ़ा और आसियान के तनासुर में अपने ताल्लुकात को अहमियत देता है। सिंगापुर के दौरे के मौके पर स्ट्रीट्स टाइम को एक खुसूसी इंटरव्यू में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान और सिंगापुर के कारोबारी अफराद को ताउन के मौके पैदा करना जारी रखना चाहिए। उनका मज़ीद कहना था कि एक नौजवान सियासी रहनुमा के तौर पर मैं ये महसूस करता हूँ कि दुनिया को पाकिस्तान के बारे में अपनी दकियानूसी राय को बदलने की ज़रूरत है जिसके लिए पहला कदम पाकिस्तान के खिलाफ ट्रैवल एडवाइजरी को ख़त्म करना होगा। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि पाकिस्तान में बहुत से फ्रीलांसर्स IT, टेलीकॉम, ई-कॉमर्स, डेटा एनालिटिक्स, मालियाती खिदमात, मौसीकी और सेहत में खिदमात फराहम कर रहे हैं। सिंगापुर और दीगर आसियान ममालिक IT से मुतालिक बहुत सी सरगर्मियों और मालियाती खिदमात को आउटसोर्स करते हैं और वो हमारे नौजवानों की सलाहियतों से बेपनाह फ़ायदा उठा सकते हैं। कुछ बात करेंगे कारोबारी दुनिया के हवाले से। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज़ मार्केट मुस्बत रुझान पर बंद हुई और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स में 46 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। तज्ज़ियाकारों का ये कहना है कि मार्केट में हिस्स की खरीद और फरोख्त में स्टॉक ब्रोकर मुहतात अंदाज अपनाए हुए हैं जबकि तवक्को की जा रही है कि रिकॉर्ड के फैसले के बाद मार्केट आइंदा दिनों मजीद बेहतर हो जाएगी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 158 कंपनियों के हिस्स में तेज़ी रही जबकि 173 में कमी देखी गई। 20 कंपनियों के हिस्स में कोई तब्दीली नहीं हुई जबकि इंडेक्स 41,698 पॉइंट्स पर बंद हुआ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर मिला जुला रुझान देखा जा रहा है। ताहम आखिरी आज कारोबारी हफ्ते की बात की जाए तो मुस्बत रुझान देखने में आया जब मार्केट के में देखने में ये आ रहा है कि हिस्स की खरीद फरोख्त में जो स्टॉक ब्रोकर हैं वो मुहतात अंदाज अपनाए हुए हैं जबकि ये तवक्को की जा रही है कि आइंदा चंद दिनों में रिकॉर्डिंग के फैसले के बाद मार्केट जो है वो बेहतरी की जानिब बढ़ेगी। बिल्कुल जी, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 158 कंपनीज के हिस्से में भी तेजी देखने में आई जबकि 173 में कमी और 20 कंपनीज ऐसी थी जिनके हिस्से में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं देखने में आई।
इसी पर सामने नाज़रीन मज़ीद बात करते हैं। मलिक शाहिद सलीम हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साबिक सदर हैं आप रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। मलिक साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो सर ये फरमाइएगा, इस वक्त जो हम इकॉनमी की सूरत हाल मुल्क के अंदर देख रहे हैं और उसके बाद जो स्टॉक मार्केट की हालत आप देख रहे हैं, किस तरह एनालाइज करेंगे इस तमाम सूरत हाल को? बहुत शुक्रिया जी प्रोग्राम में इनवाइट करने के लिए। स्टॉक एक्सचेंज की मार्केट जी स्टेबल नहीं हो रही। स्टॉक एक्सचेंज गो के आज तो प्लस पे मार्केट का और हफ्ते का इख्तिताम हुआ, लेकिन स्टेबिलिटी नहीं है, किसी दिन ऊपर है किसी दिन नीचे है, क्योंकि मेन प्रॉब्लम हमारी मईशत है। हमारी मईशत में स्टेबिलिटी नहीं आ रही। एक दो दिन कोई अच्छी खबर आती है कि फलाना मुल्क इतने अरब डॉलर दे रहा है या इस तरह और है, लेकिन उसके बाद ये जो हर वक्त की एक र्यूमर्स हैं या चीज़ें हैं कि जी खुदा न खास्ता हमारा मुल्क डिफ़ॉल्ट कर रहा है, हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स नहीं हैं, डॉलर्स नहीं हैं, हम इंपोर्ट बिल नहीं दे पा रहे, ये सारी चीज़ें हैं। इन सारी चीज़ों में सदाकत है या नहीं है, लेकिन देखें कुछ तो है ना, इस वजह से कि ये सब कुछ हो रहा है। जैसे कि इंपोर्ट में लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, डॉलर नहीं है भेजने के लिए, और इनको प्रॉपर अगर हमें इसका हल चाहिए और स्टॉक एक्सचेंज भी हम चाहें कि अगर बिल्कुल स्टेबिलिटी से चले, तो सबसे ज़रूरी बात यह है कि जिन्हें अपने पॉलिसीज़ में तसलसल लाना होगा। और पॉलिसीज़ में तसलसल लॉन्ग टर्म तरीके से आएगा, शॉर्ट टर्म तरीके से कभी भी पॉलिसीज़ में तसलसल नहीं आता। हमें लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ देनी होंगी। हमें रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स का एक इनिशिएटिव है, हम हर जगह कह रहे हैं कि मीसाक जमहूरियत तो हर पार्टी साइन कर लेती हैं, मीसाक मईशत चार्टर ऑफ इकोनॉमी जब तक साइन नहीं होगा तो फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट है, दूसरे मुल्कों में बैठा जो इन्वेस्टर है, उनका ट्रस्ट नहीं डेवलप होगा। ट्रस्ट तभी डेवलप होगा कि एक हमारा चार्टर ऑफ इकोनॉमी साइन हो जाए, उससे मुल्क के अंदर हमारी मईशत की इससे काम भी आएगा, हमारी स्टॉक मार्केट में भी स्टेबिलिटी आएगी, और लोगों जो इन्वेस्ट करना चाहेंगे, चाहे हमारा अपना पाकिस्तान का शहरी हो या बाहर से कोई इन्वेस्टर आना चाह रहा हो, तो वो कहेगा कि कम अज कम इनकी पॉलिसीज में 10 साल का 15 साल का तसलसल तो है। हुकूमत कोई भी हो, लॉन्ग मार्च हो रहा हो, धरना हो रहा हो, हुकूमतें चेंज हो रही हो, इलेक्शन हो रही हो, इनकी मईशत की, इनकी टैक्स की पॉलिसी, इनकी सनती पॉलिसी, उसमें इस्तेहकाम है, चूंकि इन्होंने चार्टर ऑफ इकोनॉमी साइन किया हुआ है। तो ये बहुत ज़रूरी इक़दाम हैं जी। सही। अच्छा मलिक शाहिद साहब ये फरमाइएगा कि अगर मईशत की बात की जाए तो वहाँ पर साथ ही साथ तज़किरा आता है दरामदात और बरामदात का। हम अगर बात करें अपनी दरामदात की, तो हमारी दरामदात का जो बिल है वो मईशत पर एक बहुत बड़ा बोझ है। मौजूदा माशी सूरत हाल को अगर हम देखें तो इसे कम करना कितना अहम है, आप क्या समझते हैं? और फिर इसके लिए कौन से ऐसे इकदाम हैं जिनकी ज़रूरत है कि उन इकदाम पर अगर अमल किया जाए, वो इकदाम किए जाएँ, तभी इसे कम कर सकते हैं? देखें जी, इसमें बहसियत कौम हर इंसान को अपना रोल प्ले करना है, और जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया, अब इसमें हमें वॉर फुटिंग पे, जंगी बुनियादों पे दो तरह की पॉलिसीज इमीडिएटली हमें फौरन लेकर आनी होंगी, एक शॉर्ट टर्म, एक लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म में ये है कि वक्ती तौर पे 3 महीनों के लिए या 4 महीनों के लिए हम मुख्तलिफ इकदाम करें। आपके भी सुनने में आए होंगे, काफ़ी दिनों से एक प्रपोजल चल रहा था कि जी वजारत ख़जाना और वजारत तिजारत जो है वो मिलके कुछ करना चाहते कि जैसे कि मार्केटों के टाइम जो है वो हम शाम को 6 बजे तक कर दें, जिससे आपकी बिजली बचेगी, क्योंकि हमारी बिजली सारी की सारी ऑयल पे बनती है, और ऑयल जो होता है इम्पोर्ट होता है, तो उसमें काफ़ी कमी आ जाएगी। इसी तरह हफ्तावार अगर हम डिवाइड कर लें बहसियत कौम के जी, हर शख्स अपनी गाड़ी रोजाना घर से ना निकाले, अपने ऑफिस जाने के लिए, स्कूल जाने के लिए, अपनी दुकान पे जाने के लिए, बैंक जाने के लिए, हम अगर आपस में 2 या 3 लोग मिलके एक गाड़ी निकालें और उससे इस्तेमाल करें, तो उससे भी फ्यूल में कमी आएगी। ये तो कुछ थोड़े से जो है शॉर्ट टर्म प्लान्स हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म जो प्लान्स हैं उसमें बहुत ज़रूरी जो है, हम भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स, रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के फोरम से हर वक्त आवाज़ उठाते हैं। देखिए, इम्पोर्ट सब्सिट्यूट्स देने होंगे। इम्पोर्ट सब्सिट्यूट्स जब तक हम नहीं देंगे, हम अपनी इम्पोर्ट्स का मुतबादिल पाकिस्तान में नहीं बनाना शुरू करेंगे, तो कैसे हम इम्पोर्ट को रोकेंगे? जो चीज़ पाकिस्तान में बनती ही नहीं है, तो फिर मजबूरी है कि हम मंगवाते हैं, और वो लोगों की भी ज़रूरत है, और इसीलिए इम्पोर्टर्स को मंगवाता भी है। तो हमें ये आगाही देनी होगी हुकूमत को और चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स को या तजारती तंजीमों को मिलके, कि पाकिस्तान में हमें फ़रोग़ देना चाहिए उन सनतों को जो कि आज नहीं है,
یا آلریڈی اگر ہیں تو ان کی کوالٹی کو امپروو کریں. ان کی کوالٹی کو امپروو کرنے کے ساتھ ساتھ ہم پاکستان کی مارکیٹ کو کور کریں, اور جو چیز پاکستان میں بنتی ہے ان کی امپورٹ سے تو ہم بالکل پابندی لگا دیں. ہمارے ہمسایہ ملکوں کو دیکھ لیں کہ جو چیز وہ بناتے ہیں تو ملک کو کھڑا کرنے کے لیے, فارن ایکسچینج کو, ریزروز کو بچانے کے لیے کافی سالوں تک یا ابھی بھی وہ ان چیزوں کی امپورٹ پہ پابندی رکھتے ہیں تاکہ وہ ملک کی بنی ہوئی مصنوعات ہم استعمال کریں. تو ایک تو ہمیں امپورٹ سبسٹیٹیوٹس دینے ہوں گے, اس کے بعد ہمیں اس چیز کی تجویز کرنی ہوگی کہ جو چیز پاکستان میں بن رہی ہے تو ہم اسی چیز سے استعمال کریں, اور اس کی امپورٹ پابندی ہونی چاہیے. اور شارٹ ٹرم میں ہمیں وقتی طور پہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ کرنی ہوں گی, مارکیٹوں کے ٹائم, اوقات, بجلی بچانا, تیل بچانا استعمال, تاکہ ہمارا امپورٹ کا بل نیچے آئے. ملک شاہد سلیم صاحب یہ فرمائیے گا, پاکستانی مصنوعات کی اگر ہم بین الاقوامی منڈیوں تک رسائی کی بات کریں تو آپ کے خیال میں حکومت اس میں کیا کردار ادا کر سکتی ہے, اور جو ہمارے صنعت کار ہیں ان کو اس تمام صورتحال میں کس چیز پر فوکس کرنا ہوگا؟ لیکن جی اس میں بہت ضروری جو چیز ہے, صنعت کاروں کو تو بالکل فوکس کرنا ہی کرنا ہے, اور انہیں اپنا قومی فریضہ ادا کرنا ہے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ بحیثیت قوم ہمیں معیشت کو کھڑا کرنا ہے اور سب کو مل کے اپنا کردار ادا کرنا ہے. حکومت کو یہ رول پلے کرنا ہے جی کہ جس طریقے سے فار ایگزامپل ہم بنگلہ دیش کی مثال دیتے ہیں کہ دیکھیں وہ کیوں ترقی کر رہا ہے. تو وہاں پہ ایکسپورٹس کے لیے, اب میں ایک چھوٹی سی آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ اگر ایک ایکسپورٹ کا ٹرک جو ہے اگر وہ پورٹ پہ جا رہا ہوتا ہے لے کے, تو ایکسپورٹ کی جو ٹرانسپورٹ ہوتی ہے اس کو ایمبولینس کا درجہ حاصل ہے کہ اگر وہ ایک منڈی سے کسی بھی بندرگاہ تک جا رہا ہے, ایکسپورٹ کے لیے کنٹینر لے کے جا رہا ہے, گڈز لے کے جا رہا ہے, تو وہ جو روٹ اختیار کرے گا اس کو جو پروٹوکول دیے جائیں گے اس کے جو ہوں گے وہ ایک ایمبولینس والے ہوں گے, جس طرح ایک ایمبولینس ہاسپٹل میں مریض کو پہنچا رہی ہوتی ہے. اس طریقے سے وہ لوگ اپنی ایکسپورٹس کو انہوں نے بڑھایا کہ اس حد تک انہوں نے چیزوں پہ توجہ دی ہے. تو ہماری حکومت کو یہ رول پلے کرنا ہوگا کہ وہ ہماری صنعت کو اس طریقے سے سستی گیس, سستی بجلی اور ان چیزوں میں کریں, اور پلس ان کے جو را مٹیریلز آتے ہیں اس پہ ڈیوٹیز کو مزید کم کریں یا ختم کر دیں, تاکہ ہمارا جو صنعت کار ہے وہ عالمی منڈیوں میں پاکستانی مصنوعات کو فروغ بھی دے سکے اور باقی ملکوں سے مقابلہ بھی کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ حکومت کو جو کرنا ہوگا کہ ہمارے جو کمرشل کونسل ہر ملک میں بیٹھے ہوتے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ ٹارگیٹس دیے جائیں, ان کے ساتھ ان کو زیادہ فورس کیا جائے کہ آپ دوسرے ملکوں کو دیکھیں کہ ان کی کیا کیا مصنوعات آ رہی ہیں, وہی اسی ملک میں جہاں وہ ہمارا کمرشل کونسل بیٹھا ہوا ہے وہ پاکستانی مصنوعات کو کیوں نہیں پاکستان کی مارکیٹ کو بڑھا رہا ہے وہاں پہ. تو اس طریقے سے پلس جو ہے ہمارے وہ برادر ملک جو پاکستان کے دوست ہیں, تو حکومت کو حکومتی لیول پہ ہماری وزارت تجارت کو ہماری وزارت خارجہ کے ساتھ مل کے اپنے روابط, اپنے تعلقات کو استعمال کرنا چاہیے, اور ان ملکوں کو کہنا چاہیے کہ جی آپ اپنے ملک میں پاکستان کی ان پروڈکٹس کو پروموٹ کریں بجائے دوسرے ملکوں سے منگوانے کہ ہماری ان پروڈکٹس کو منگوائیں. تو اس طریقے سے ہم کچھ طریقے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں پاکستان کے ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے. تجارت اور وزارت خارجہ کو آپس میں مل کے کردار ادا کرنا ہوگا. بہت بہت شکریہ ملک شاہد سلیم صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, سابق صدر راولپنڈی چیمبر آف کامرس. آپ کے وقت کے لیے پروگرام میں یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. اور یہاں آپ کو بتائیں سپریم کورٹ نے ریکوڈک کا معاہدہ آئینی اور قانونی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں معاہدے کے حوالے سے آئین کے مطابق قانون سازی کے لیے بااختیار ہیں. عدالتی رائے کی تفصیل بتاتے ہیں اعجاز حسین. چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں لارجر بینچ نے ریکوڈک معاہدے سے متعلق صدارتی ریفرنس پر رائے سناتے ہوئے کہا ہے کہ 2013 کے سپریم کورٹ کے فیصلے میں عدم شفافیت کی بنیاد پر معاہدے میں جن حکم کی نشاندہی کی گئی تھی وہ دور کر لیے گئے ہیں. سندھ اور خیبر پختونخوا اسمبلیاں کانکنی کے حوالے سے پہلے ہی قانون سازی کر چکی ہیں. بلوچستان اسمبلی کو بھی ایسی قانون سازی کا اختیار حاصل ہے. عدالت نے مزید کہا کہ ماہرین کی رائے کے بعد وفاقی اور صوبائی حکومتوں نے ریکوڈک معاہدہ کیا اور بلوچستان اسمبلی کو اس پر اعتماد میں لیا. منتخب عوامی نمائندوں نے معاہدے پر کوئی اعتراض نہیں اٹھایا تھا. عدالتی رائے میں مزید کہا گیا ہے کہ 2022 کا غیر ملکی سرمایہ کاری بل کسی فرد یا کمپنی تک محدود نہیں. ریکوڈک کے علاوہ اس بل کا اطلاق غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری پر بھی ہوتا ہے. عدالت نے کہا کہ معاہدے کے مطابق غیر ملکی سرمایہ کار کمپنی بیرک گولڈ بلوچستان کی سماجی ترقی میں کردار ادا کرے گی اور منصوبے پر کام کرنے والے مقامی مزدوروں کی تنخواہ سمیت ان کے بنیادی حقوق کے تحفظ کو یقینی بنائے گی. ریکوڈک سے متعلق صدارتی ریفرنس 15 اکتوبر کو سپریم کورٹ کو موصول ہوا تھا اور عدالت نے 17 سماعتوں کے بعد گزشتہ ہفتے رائے محفوظ کی تھی. اعجاز حسین, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد.
اور پاکستان میں سب اقلیتوں کو ہر طرح کی آزادی حاصل ہے۔ بھارت کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ عالمی برادری بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف اور کشمیریوں کے حق میں آواز بلند کرے، یہ کہنا تھا مشیر امور کشمیر قمرزمان قائرہ اور وفاقی وزیر ریاض پیرزادہ کا۔ وہ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ نیوز کانفرنس کی تفصیل بتا رہے ہیں وقار حیدر۔ اسلام آباد میں مشیر امور کشمیر قمرزمان قائرہ اور وفاقی وزیر ریاض پیرزادہ نے نیوز کانفرنس میں انسانی حقوق پر بات کرتے ہوئے کہا کہ کئی ممالک تشدد کو بطور ہتھیار استعمال کرتے ہیں۔ بھارت اور اسرائیل انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں سب سے زیادہ ملوث ہیں۔ بھارت نے کشمیری شہریوں کے حقوق سلب کر کے پوری انسانیت کی توہین کی ہے۔ بھارت کا کشمیریوں کے حق خود ارادیت کو تسلیم نہ کرنا عالمی قوانین کی کھلا خلاف ورزی ہے۔ ماورائے عدالت قتل، کشمیریوں کی نسل کشی، خواتین کی عصمت دری، بچوں کے حقوق کی پامالی اور چھروں سے اور لوگوں کو اندھا کرنا اور جس قسم کی اذیتیں وہاں دی گئی ہیں وہ پوری دنیا جانتی ہے۔ مشیر امور کشمیر قمرزمان قائرہ نے کہا کہ بھارت کشمیر کے اندر انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جھوٹ بولنے والے لیڈر کو عوام ووٹ نہیں دیتے۔ یہ بھی بولے کہ عمران خان کا بیانیہ جھوٹ پر مبنی ہے۔ کل پھر ایک لیک ہوئی ہے اور ساری قوم نے سنا کہ مرشد گھڑیاں بیچنے کا حکم فرما رہے، اور خان صاحب کو صرف اتنی گزارش کرنی ہے کہ خان صاحب اب لگتا یوں ہے جس طرح گھڑیوں کے رسیدیں جعلی نکلی ہیں، اسی طرح آپ کا بیانیہ بھی جعلی ہے، آپ کا منصوبہ بھی جعلی ہے، آپ کی سیاست بھی جعلی ہے۔ جس طرح ڈیلی میل نے معافی مانگی، آپ بھی معافی مانگے کہ خان صاحب آپ نے پاکستان کے وقار کو نقصان پہنچایا۔ مشیر وزیر اعظم قمرزمان قائرہ نے کہا کہ میاں شہباز شریف کے خلاف عمران خان نے غلط خبر لگوائی تھی جس پر ڈیلی میل نے معافی مانگی ہے۔ وقار حیدر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ چیئرمین پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن نے لاہور میں پہلے ای بیم پلانٹ کا افتتاح کر دیا ہے۔ یہ پلانٹ پاکستان میسرز الٹلیٹنگ کارپوریشن آف پاکستان کے زیر انتظام نصب کیا گیا، جو پاکستان ایٹامک انرجی کا ذیلی ادارہ ہے۔ ای بیم پلانٹ نہ صرف ہیلتھ کیئر پروڈکٹس مینوفیکچرنگ میں شامل صنعتوں کی ضروریات کو پورا کرے گا، بلکہ آسٹریلیا، امریکہ، نیوزی لینڈ اور دیگر یورپی ممالک کو کھانے پینے کی اشیاء کے کاروبار کے برآمد کنندگان کو بھی سہولیات دے گا۔ اس پلانٹ کے انسٹال کرنے سے ہمارا یہ فائدہ ہوگا کہ ہماری کیپیسٹی 10 گنا بڑھ جائے گی۔ یہ آلریڈی ہم یہ سروسز فارماسیوٹیکل کمپنیز اور فوڈ ایکسپورٹرز کو دے رہے ہیں۔ کیوں فوڈ ایکسپورٹرز کو اس لیے دے رہے ہیں کہ ہر وہ ملک جو ہمارے سے فوڈ اور امپورٹ کرتا ہے اس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ کسی قسم کی کوئی ڈیزیز اس کے ملک میں کیڑا یا ڈیزیز وہ نہ آئے۔ اس کو مینیج کرنے کے لیے ہم اس پلانٹس میں سے جب یہ چیزیں پروڈکٹس گزرتے ہیں تو وہ ڈیزیز فری ہو جاتا ہے اور اس کی شیلف لائف بھی انکریز ہو جاتی ہے۔ جب ایکسپورٹرز ہماری یہ سروس استعمال کریں گے تو ہماری اکانومی کو یہ سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ہمیں فارن ایکسچینج جو ہماری ڈائر نیڈ ہے اس وقت، وہ فارن ایکسچینج کمانے میں ان کو موقع ملے گا کہ وہ ہماری ایکسپورٹس کو بڑھا سکیں۔ اس پلانٹ کا یہ فائدہ یہ ہے کہ جو فوڈ پریزرویشن کے حوالے سے ضروریات تھیں ایکسپورٹرز کو، جو کہ باہر ایکسپورٹ کرنے کے لیے اس کی ریکوائرمنٹ تھی، وہ پوری ہو جائیں گی۔ ملک میں جو ہمارے امپورٹنگ کنٹریز ہیں ان کا چونکہ بہت زیادہ والیوم ہمیں ایکسپورٹ کرنا پڑتا ہے، جیسے آج کل یہاں پہ آموں کا بہت زیادہ اور جو دوسرے فریش فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز ہیں ان کو ہم نے ایکسپورٹ کرنا ہوتا ہے۔ چونکہ ٹرانزٹ ٹائم کے دوران ان کی سپائلج کا خطرہ ہوتا ہے اور ہمارے جو ایکسپورٹرز ہیں ان کو بہت زیادہ اس کے اوپر مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ چونکہ اس کا واحد حل یہ ہے کہ ان میں جو جراثیم پائے جاتے ہیں اگر ان کو کسی طرح سے ان ایکٹیویٹ کر دیا جائے یا اس کو کل کر دیا جائے تو ہماری جو شیلف لائف ہے وہ ایکسٹینڈ ہو جاتی ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ شادی کے موقع پر دلہا کی جانب سے دلہن کے لیے دلہا کی طرف سے خاص تحفہ ایک ایسی روایت ہے جو تمام معاشروں میں موجود ہے، اور عام طور پر ان تحائف میں زیورات، گھڑیاں، پینٹنگز یا بعض صورتوں میں گھر اور گاڑیاں بھی شامل ہوتے ہیں۔ لیکن آج کل سوشل میڈیا پر اذلان شاہ کا چرچا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی دلہن کو شادی پر تحفے میں گدھے کا بچہ دیا ہے۔ اذلان نے یہ تصویریں اپنے انسٹاگرام پر شیئر کی۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ جانتے تھے کہ ان کی دلہن وریشا کو گدھے کے بچے بہت پسند ہیں، اس لیے یہ ان کی طرف سے شادی کا تحفہ ہے۔ اذلان شاہ لوگوں کو یہ بتانا نہیں بھولے کہ انہوں نے گدھے کے بچے کو اس کی ماں سے ہرگز الگ نہیں کیا اور وہ بھی اس کے ساتھ آئی ہے۔
اذلان شاہ کا کہنا ہے کہ انہوں نے وریشا سے شادی اس لیے کی کیونکہ اسے جانوروں سے بہت پیار ہے۔ اذلان نے تو اپنا مہندی والا دن بھی سفاری پارک میں ہاتھیوں کے ساتھ گزارا تھا۔ دلہن وریشا نے بھی اس تحفے کو بہت پسند کیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ وہ اسے گدھا نہیں رہنے دیں گی۔ سوشل میڈیا پر نازیہ صارفین کی جانب سے بھی بڑے دلچسپ تبصرے جو ہیں وہ اس پر کیے گئے ہیں۔ دونوں کے لیے مذاق اور تحسین کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ اور پروگرام میں ابھی لیں گے ایک بریک، جس کے بعد حاضر ہوں گے سپورٹس سیگمنٹ کے ساتھ۔